बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। हुकूमत आईनी तरमीम तो नहीं कर पाई, लेकिन उसके बाद से हुकूमत की तरफ से कुछ कानूनी इक़दाम किए गए हैं जिससे हुकूमत शायद अपनी ख्वाहिशात की तकमील में किसी हद तक कामयाब नज़र आती है। जो सबसे बड़ा मामला था वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में एक तरमीम की गई। उस ऑर्डिनेंस पे सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी साहब ने दस्तखत कर दिए हैं जी। और उसके बाद वो जो जजेस कमेटी थी जिसमें 3 सीनियर जजेस की बात की गई थी, जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट आया था, हुकूमत ये दावा कर रही थी कि हमने चीफ जस्टिस से उनके इख्तियारात को कम कर दिया है और हमने सुप्रीम कोर्ट को मजबूत किया है। एक बार फिर कुछ इख्तियारात वापस चीफ जस्टिस को दे दिए गए हैं और एक जज की जो चॉइस है वो उनके हाथ में दे दी गई। और इस पर हमने देखा कि साथ ही अमल दरामद भी हो गया, क्योंकि जस्टिस मुनीब जजेस कमेटी से बाहर हो गए हैं और चीफ जस्टिस काजी फायजीसा साहब ने जस्टिस अमीनुद्दीन खान को कमेटी का रुकन नामजद कर दिया गया है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब जो सीनियरिटी पे 5वें नंबर पर हैं। इस पर क्या इम्पैक्ट आएगा? जो अदलिया पहले से ही तकसीम नज़र आती है, क्या वो मज़ीद तकसीम हो जाएगी? ये बड़ा अहम सवाल है जिसका जायज़ा हम आज के प्रोग्राम में लेने की कोशिश करेंगे। दूसरी जानिब हमने देखा था कि कौमी असम्बली के स्पीकर अयाज सादिक साहब और पंजाब असम्बली के स्पीकर मलक अहमद खान साहब ने इलेक्शन कमीशन को ख़त लिखे थे। इससे पहले 12 जुलाई का फैसला देने वाले अक्सरियती बेंच ने एक वज़ाती ऑर्डर में इलेक्शन कमीशन को खबरदार किया था कि अगर हमारे फैसले पर अमल दरामद ना हुआ तो उसके संगीन नताइज होंगे। उसके बाद सिंध के स्पीकर अवैस साहब ने भी इलेक्शन कमीशन को ख़त लिखा और खैबर पख्तूनख्वा के स्पीकर ने इलेक्शन कमीशन को ख़त लिख के कहा कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक इलेक्शन कमीशन जो है वो नशिस्तों को अलॉट करे। बाकी जो तीनों स्पीकर्स हैं वो तरमीमी एक्ट जो पास हुआ है इलेक्शन एक्ट ऐवान से, उसके तहत इलेक्शन कमीशन को फैसला करने का कह रहे हैं। इलेक्शन कमीशन इस वक्त सैंडविच बना हुआ है। इलेक्शन कमीशन में कानूनी टीम्स बैठी हुई हैं सर जोड़ के। वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करेंगे या जो एक्ट पास होगा उस पर अमल करेंगे, अभी ये सवाल उनके सामने है। लेकिन साथ ही एक इंतहाई दिलचस्प सूरत हाल देखने में आई। कौमी असम्बली की वेबसाइट पर पार्टी पोजीशन तब्दील कर दी गई है। कौमी असम्बली ने नई पार्टी पोजीशन जारी कर दी गई है और याद रखिए कि ये स्पीकर के ख़त लिखने से एक रोज़ कबल ये पार्टी पोजीशन तब्दील की गई है, जिसमें अब प्रैक्टिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक जमात के तौर पर पार्लियामान में वजूद ख़त्म हो गया है। और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को वो 80 नशिस्तें जो हैं वो दे दी गई हैं, जिनके हवाले से सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने, अक्सरियती बेंच ने 12 जुलाई को फैसला किया था। ये भी याद रखिए कि जो 23 मखसूस नशिस्तें हैं मुतनाज़े, उनके बगैर ये नंबर जारी किया गया है। इस वक्त ऐवान में जो अरकान की तादाद है वो 313 है और 23 नशिस्तें जो मुतनाज़े हैं वो अभी तक उनको इस गिनती में शामिल नहीं किया गया। देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम इस इक़दाम के ख़िलाफ़ क्या स्ट्रेटजी रखती है। आईनी तरमीम के हवाले से भी मुतज़ाद किस्म के बयानात और दावे दोनों जानिब से आ रहे हैं। हुकूमत ये दावा करती हुई दिखाई देती है कि हमारा जो कंसल्टेटिव प्रोसेस है, जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वो जारी हैं और हम इंशाल्लाह इस आईनी तरमीम को पूरे इत्तफ़ाक़ राय के साथ पास कराएंगे। जबकि मौलाना फजल रहमान साहब ने आज ये दोबारा कहा है कि किसी शख्सियत को सामने रखते हुए किसी आईनी तरमीम की हिमायत नहीं करेंगे। हम जजेस की जो मुद्दत है और उम्र की हद है उसको बढ़ाने के हक़ में नहीं हैं और हुकूमत ने हमें कहा था कि हम ये तजावीज़ वापस ले रहे हैं। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि एक मुसवदा बिलावल साहब को दिया गया, एक हमें दिया गया। मैं कह नहीं सकता कि इन दोनों मुसवदों में कोई फ़र्क है या नहीं, लेकिन बिलावल साहब के साथ ये तय हुआ था कि वो और हम जो मुसवदे हमारे पास हैं एक दूसरे के साथ हम वो शेयर करेंगे। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि हम जो हैं वो देख रहे हैं कि जो हज़ारों केसेस इल्तवा में हैं इस वक्त अदालतों में, तो हम अदालती इस्लाहात तो चाहते हैं लेकिन किसी शख्सियत को फ़ायदा नहीं देना चाहते। ये मामलात किस तरफ जाएंगे? पार्लियामान और अदलिया आमने सामने हैं। ये दो बदू जो लड़ाई है आइनी इदारों के दरमियान, उसका अंजाम क्या होगा? रियासत मज़ीद कमज़ोर हो रही है, सियासत मज़ीद कमज़ोर हो रही है। इसका जो कंक्लूजन है वो किसी को एज सच अभी नज़र नहीं आ रहा है। हुकूमत के वुज़रा भी अब ये कहते हुए दिखाई देते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ही आइंदा चीफ जस्टिस होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले ही उनके हक़ में ऐलान जंग कर चुकी है कि हम उनके अलावा किसी को चीफ जस्टिस मानेंगे नहीं। तो देखते हैं ये मामला किस तरफ जाता है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त मिल गई है। मीनार पाकिस्तान में इजाज़त नहीं मिली, कहना के करीब जो है उनको इजाज़त मिली है। देखते हैं कि इस बार इंतज़ामिया के साथ जो मामला तय पाएंगे और इस्लामाबाद के जलसे के बाद जो सूरत हाल बनी थी, खुदा न खासा को वैसी सूरत हाल तो नहीं बनेगी। ये भी देखने लायक एक चीज़ है जी। आज के प्रोग्राम में इन तमाम इशूज़ पे बात करेंगे और साथ ही कुछ बलूचिस्तान के मसाइल और बलूचिस्तान के नौजवानों के हवाले से और जो लेबनान की सूरत हाल बनी हुई है उस पर भी हम बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले से में हमारे साथ मौजूद होंगे शुएब शाहीन साहब जो कि रहनुमा तहरीक इंसाफ के, और उसके बाद हम बात करेंगे इमरान इस्माइल साहब से जो कि साबिक गवर्नर हैं
सिंध के, और उसके बाद हमारे साथ फराज अजीम शाह और नासिर शिराजी साहब होंगे। शुएब शाहीन साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। आज हुकूमत की तरफ से दो अहम इक़दाम हुए हैं। एक तो जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस है वो नाफिजुल अमल हो गया, और उसका हमने देखा कि जस्टिस मुनीब जो हैं वो जजेस कमेटी से बाहर हो गए। दूसरी जानिब बहुत खामोशी से कौमी असम्बली में पार्टी पोजीशन को तब्दील कर दिया गया। पहले जजेस कमेटी वाले मामले पे अपनी राय दीजिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और आपका अपना जो लीगल ओपिनियन है वो क्या है? देखें, ये बदमाशी, बेईमानी और डिसऑनेस्टी है कि आप जिस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के हक में इतने कसीदे पढ़ते रहे कि जी किंगशिप नहीं होनी चाहिए, चीफ जस्टिस जो है वो उसके पास वो फुल्ली ऐसे अख्तियारात नहीं होने चाहिए, एक कमेटी बननी चाहिए, और फिर उसी चीफ जस्टिस को कह दिया कि हम सीनियर मोस्ट जजेस को हटा के वो अपना नॉमिनी रख ले। तो ये कौन सा कानून है और कौन सा इंसाफ है, और वो भी ऑर्डिनेंस के जरिए। ये 3 दिन पहले तक तो आप तमाशा लगाया हुआ था आपने पार्लिमान का, और ये पार्लिमान की तौहीन करते जा रहे हैं। और इस अंदाज से आप जो मकसद आपने उस तरमीम के जरिए जो कि आइन में आप हमला कर रहे थे, इंसाफ पे, निज़ाम पे हमला कर रहे थे, उसकी बजाय आपने ये एक ऑर्डिनेंस निकाल के वो एम्पावर कर दिया काजी साहब को कि वो जो चाहें अपनी मर्जी का बेंच बनाएं, जो चाहें तारीख दें, और जाते जाते वो ना इंसाफी की मिसालें कायम करके जाएं जो आप चाहते हैं। लेकिन इससे ऐसा बड़ी बुरी ऐसा बात कौन और सा क्या हो मफाद सकती है? आमा का केस है जिसकी वजह से ये ऑर्डिनेंस भी लाया जा रहा है, जिसकी मतलब 184(3) में आपके ख्याल में ऐसा क्या ऐसा मामला आ सकता है जिसकी वजह से हुकूमत डरी हुई है? देखें, अपनी पटारी से कुछ भी ये निकाल सकते हैं। मसलन 63A के ऊपर वो जजमेंट ले आएं, ताकि अपनी मर्जी से वो यहाँ जो 63A पे जो कानून साजी करें या आइन साजी करें और बंदे उठाएं, वो उनके रास्ते में रुकावट ना बने। दूसरा, कई भी केसेस जो पेंडिंग पड़े हुए हैं उनमें अपनी मर्जी का बेंच बनाएं, और इसी मखसूस नशिस्तों पे भी अपनी मर्जी का रिव्यू में बेंच बनाएं, और अपनी मर्जी के बेंचेस को बीच में डाल के अपनी तारीखें डाल के 1 महीना जाते जाते वो सारी नाइंसाफ़ी की मिसालें, बदतरीन मिसालें कायम करके जाएँ, जो ठीक है। अगली आने वाली नस्लें भी उसको याद रखें। अच्छा, तो मेरा ख़्याल है कि ये बदनीयती नहीं हो सकती, तो फिर क्या वो नेक नीयती है कि आपने जिस कानून को खुद बनाया और उसकी तारीफ़ें की, हमने सीनियर मोस्ट 3 जजेस के हवाले कर दिया है, आइंदा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेंचेस एंड तारीख देना। तो आज आखिर क्या वो आ गई कि आपने जिसको आप किंगशिप कहते थे कि जी वो नहीं होना चाहिए, वो वो वापस आ आपने गए। खुद उसको अच्छा, तोड़ दिया उस दूसरा कुर्सी पर। मामला भी बताइए कि पार्टी पोजीशन तब्दील होगी प्रैक्टिकली। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामान में एक जमात की हैसियत में मौजूद नहीं है। कौमी असम्बली के स्पीकर के बाद पंजाब के स्पीकर और फिर आज सिंध के स्पीकर ने भी इलेक्शन कमीशन को खत लिख दिया है। खैबर पख्तूनख्वा ने भी खत लिखा, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के स्पीकर कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक करें। बाकी स्पीकर साहिबान कह रहे हैं जी कि एक्ट क्योंकि पास हो गया है, सो पार्लियामान ने जो एक्ट पास किया उसके तहत इलेक्शन कमीशन फैसला करे। इस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या स्ट्रेटजी होगी? देखें, ये सिवाय तौहीन अदालत के, सिवाय ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को नलीफाई करने के और कुछ भी नहीं है। क्या स्पीकर को ये अख्तियार दे दे? आज से 4 दिन पहले या 1 हफ्ता पहले फैसला आया है ना, क्या आप उस फैसले को नलीफाई कर दिया है आपने? क्या वो नलीफाई करने का आपको अख्तियार है? यानी आप सुप्रीम कोर्ट हो गया है, स्पीकर वो जो चाहे अपनी मर्जी से लिख दे। और वो इलेक्शन कमीशन जो उठक बैठक के अलावा कुछ भी नहीं कर रहा, उन्होंने एक क्लैरिफिकेशन, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, उन्होंने क्लैरिफिकेशन मांगी, क्लैरिफिकेशन आने के बाद उसके ऊपर बैठा हुआ है, 1 हफ्ता हो गया सही। और उस पर फैसला नहीं दे रहा। तो ये जो हरकतें हैं, ये जो चीजें हैं, मैं नहीं समझता इसके पीछे कोई नेक नियति है तो अब क्या या करेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? आप लोग दोबारा अदालत से रजू करेंगे, या आपको लगता है कि जो अक्सरियती बेंच था 12 जुलाई के फैसले का वाला, वो बेंच इस पे कोई मजीद कोई फैसला देगा, क्योंकि तफसीली ऑर्डर भी अभी तक नहीं आया था? देखिए, तफसीली ऑर्डर रीजंस आनी है ना, फैसला तो वही है जो आ चुका है। जी जी। उस फैसले के पीछे सिर्फ रीजंस आनी बाकी है। अब उन रीजंस को बुनियाद बनाकर ये कहना कि हम अमल दरामद नहीं करते बल्कि उल्टा अमल दरामद करते हैं, तो ये इलीगल भी है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल भी है और कंटेम्पचुअस भी है। मेरा ख्याल है इस पे सिवाय तौहीन अदालत के और कुछ भी नहीं है, और वो जो 8 रुकनी बेंच फैसला दे चुका है, उस फैसले पे सिर्फ अमल दरामद होना है। शुएब साहब, जो दूसरा सियासी मामला है वो जलसे का है। जलसे की इजाज़त तो पंजाब हुकूमत ने दे दी है, लेकिन मीनार पाकिस्तान जलसे की इजाज़त नहीं है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इंतज़ामिया की दी हुई जो डेस्टिनेशन होगी उसी को कबूल करेगी, उसी वेन्यू को कबूल करेगी? देखें, जलसा तो होगा, हमने पहले ही कह दिया था, लेकिन ये इन्होंने बेईमानी की है
کہ آپ 50 کلومیٹر 60 کلومیٹر دور بلکہ اس سے بھی زیادہ شہر سے باہر جا کر کے آپ نے کانا کے پاس جا کر کے آپ نے وہ جگہ دے دی. دیکھیں جلسہ ہوتا ہے ود ان دی ہرٹ آف دی سٹی, لوگ پیدل آئیں جائیں اپنا ایک لیڈروں کو سنیں اور چلے جائیں. لیکن جس انداز سے یہ حرکتیں کر رہی ہے یہ کٹ پتلی حکومت, اسی طرح انہوں نے آپ نے دیکھا اسلام آباد میں پہلے ایک جگہ ملی, دوسری ملی, تیسری ملی, وہ بھی اسلام آباد کے آخری کونے پہ جہاں کنویں تھے جہاں پانی تھا, لیکن ہم نے اس کو بھی ایکسیپٹ کیا, ہم مان گئے, اور اس کے باوجود ہمارے خلاف پرچے دے دیے گئے. نہ صرف یہ بلکہ وہ تو اجازت نامے کے ساتھ تھا. تمام اسلام آباد اور راولپنڈی کے انٹری اینڈ ایگزٹ پوائنٹ بند کر دیے گئے, لیکن اس کے باوجود بھی لوگ پہنچے, اور یہی حرکتیں یہ وہاں کر رہے ہیں. لیکن ان کٹ پتلیوں کو اور غیر جمہوری حکمرانوں کو یہ سمجھ آنی چاہیے کہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں اس طریقے سے یہ کبھی بھی آپ لوگوں کے جذبات سے کھیل نہیں سکتے. ان غیر جمہوری حرکتوں سے لوگوں کو ایک نفرت تو آپ کے خلاف ہوگی, کبھی محبت نہیں ہوگی, اور یہ سب کچھ آپ کو بھی فیس کرنا پڑے. اچھا, الیکشن کمیشن کا بھی بتا دیجئے, کیونکہ الیکشن کمیشن جو کافی 2 دن سے مشاورت وہاں پہ جاری ہے کہ سپریم کورٹ کا جو وزارتی آرڈر ہے اس کو بھی دیکھ رہے ہیں, جو اسپیکر صاحب نے کہا خطوط میں اس کو بھی دیکھ رہے ہیں. الیکشن کمیشن کے رول کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ پی ٹی آئی الیکشن کمیشن کے حوالے سے کیا اسٹریٹجی رکھتی ہے؟ دیکھیں الیکشن کمیشن تو جرائم کی آماج گاہ بنا ہوا ہے پچھلے 1 سال سے. جو کچھ اس نے ہمارے ساتھ پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ہے, 3 انٹرا پارٹی الیکشن ہمارے ختم کیے, بلے کا نشان چھینا, اور آج تک جو کچھ وہ کیے جا رہے ہیں کون سی چیز ہے کوئی نیکی کا کام کیا ہے؟ اور جو بدترین الیکشنز کرائے ہیں اور اس میں دھاندلی اور بےایمانی کی ہے وہ کس کو نہیں پتا, ساری دنیا کے سامنے ہے. وہ ایک پارٹی بنا ہوا ہے, اور نہ صرف پارٹی ہے بلکہ وہ ساری اس کرپشن کا آماج گاہ ہے, اس ساری ڈس آنیسٹی کی وہ ایک بنیاد فراہم کر رہا ہے. جس طریقے سے فارم 47 بنائے گئے, اب میرے حلقے میں 1,05,000 ووٹ سے جیتا ہوں, جس نے آدھے ووٹ بھی نہیں لیے اس کو مسلط کر دیا گیا, اور فارم 47 بنا رہے ہیں نوٹیفیکیشن کے بھی بعد, 47, 48 and 49, ابھی ووٹوں کی گنتی نہیں ہوئی اور نوٹیفیکیشن پہلے ان کا کر دیا. تو یہ ساری بے ایمانیاں سب کے سامنے آ چکی ہیں. لوگ ان کے اوپر کوئی اعتبار نہیں کرتے, ان کو پتا ہے کہ کس طریقے سے انہوں نے یہ ایکٹیویٹیز کی ہیں. بہت شکریہ شعیب شاہین صاحب کی گفتگو آپ نے سنی جی. پروگرام میں شامل کریں گے ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے, بات کریں گے. سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. سیاسی ماحول کس طرف جا رہا ہے, پاکستان تحریک انصاف کے پاس کیا آپشنز ہیں, اور یہ جو آئینی لڑائی ہے, عہدوں کی لڑائی ہے, اس کا کیا انجام ہونے والا ہے. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹوڈے. بہت شکریہ عمران اسماعیل صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا. بہت سارا کہتے ہیں نا پلوں کے نیچے سے پانی گزر رہا ہے, جو سیاسی حالات ہیں وہ مزید پیچیدہ ہوتے چلے جا رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اس سارے سیاسی عدم استحکام کا کسی کے پاس حل ہے؟ آپ کے خیال میں بنیادی وجہ اس وقت بنی بھی کیا ہے کہ جھگڑا ختم ہونے کو نہیں آ رہا؟ دیکھیے یہ جو سیاسی عدم استحکام ہے اس کا ایک بہت بڑا ریزن جو ہے وہ حکومت کی اس وقت جو لالچ ہے, جو وہ اس لالچ کے اندر پڑے ہوئے ہیں کہ کسی طرح نوچ کھسوٹ لیں, وہ جو پی ٹی آئی کی ریزرو سیٹیں ہیں ان کو بھی لے لیں, وہ مولانا کو بھی توڑ لیں, وہ اور پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں ان کو بھی کسی طرح کسی کو ڈرا کے دھمکا کے کسی کو کچھ کر کے وہ اپنی میجورٹی 2/3 میجورٹی وہاں عوام میں پروو کر لیں, اور پھر وہ چینجز جو لانا چاہتے ہیں کانسٹیٹیوشنل چینجز وہ لے آئیں تاکہ وہ اپنی مرضی کا جج لگائیں, اپنی مرضی کی جوڈیشری ہو, اپنی مرضی کے فیصلے ہوں, اور پھر وہ ایک لمبے عرصے کے لیے قیام کر سکیں, کیونکہ عوام میں تو ان کی روٹس ہیں نہیں. یہ فارم 47 کے نتیجے میں آئے ہوئے لوگ ہیں, ان کے عوام سے روابط بھی نہیں ہے, رابطہ بھی نہیں ہے, نہ ہی ان کا کوئی کنیکشن باقی رہا ہے. لیکن عمران صاحب یہ پہلی بار تو نہیں ہو رہا نا, ہم ابھی یہ بھی سنتے ہیں کہ خان صاحب بھی ڈی جے ایس آئی کو ہمیشہ کے لیے ڈی جے ایس آئی رکھنا چاہتے تھے, باجوہ صاحب کو تاحیات ایکسٹینشن دینا چاہتے تھے. تو سیاستدان اس کا مطلب ہے سیکھ نہیں رہے. اٹس ناٹ اباؤٹ کہ خان صاحب کیا کر رہے ہیں اور شہباز شریف کیا کر رہے ہیں اور زرداری صاحب کیا کر رہے تھے. اٹس اباؤٹ کہ پولیٹیکل کلاس ہماری کہاں پہ کنفیوزڈ ہے, کیونکہ غلطیاں تو وہ سارے ایک جیسی کرتے ہیں. آپ ٹھیک فرما رہی ہیں, 2 wrongs don't make it right. تو اس میں پرابلم یہ ہے کہ مجھے نہیں, میں نے کبھی عمران خان کے منہ سے یہ نہیں سنا کہ وہ باجوہ صاحب کو تاحیات چیف آف آرمی رکھنا چاہتے ہیں. اگر ایسا ہوتا تو شاید آج پی ٹی آئی کے یہ حالات نہ ہوتے, وہ ایکسٹینشن دے چکے ہوتے, اور اس کے بعد یہ خان صاحب نے خود اس بات کا اعتراف کیا کچھ انٹرویوز میں, بہرحال آپ نے نہیں سنا. چلیں Anyways, I'm not aware of, not privy of any such statements جو خان صاحب نے کبھی دی ہو, یا میرے سے کبھی ان کی ایسی قصدن بات نہیں ہوئی کبھی بھی. تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ ایکسٹینشن نہیں دینا چاہ رہے قاضی فائز عیسیٰ کو, یہ چاہ رہے ہیں کہ کانسٹیٹیوشنل ایک
کورٹ بنا دیں اور ساری چیزیں وہاں چلی جائیں، اور اس کے بعد جو سپریم کورٹ ہے وہ قتل ڈکیتی کی وارداتوں کی کیسز ہی نمٹاتی رہے اور اس کا کوئی لینا دینا نہ ہو ان معاملات کے ساتھ. اور جو کانسٹیٹیوشن کورٹ کے اندر جو اپوائنٹمنٹس ہیں وہ سارے یہ خود کریں، وزیر اعظم اپنی مرضی سے کریں، جس کو جی چاہے لگائیں، جس کو جی چاہے ہٹائیں، اور وہاں سے وہ کام کرتے رہیں. کیونکہ اب ایک بہت بڑا فیلئر گورنمنٹ کا ہوا ہے کہ انہوں نے جو اعلان کیا تھا کہ یہ چینجز لانا چاہ رہے ہیں، رات کے اندھیرے میں انہوں نے ایک شب خون مارنے کی کوشش کی تھی. اگر شب خون تو مارا ہی رات کے اندھیرے میں جاتا ہے، تو انہوں نے وہ ٹرائی بھی ماری، لیکن وہ اس میں کوئی بات بنی نہیں. ان کے ہاتھ وہ لوگ آئے نہیں جن کو وہ پکڑ کے قابو کر کے یہ کام کرنا چاہ رہے تھے. اچھا، اس کا ایک اور پہلو بھی ہے. ظاہر ہے آپ کو یاد ہوگا ڈاکٹر عامر لیاقت مرحوم نے کہا تھا کہ ہم آئین لائے گئے ہیں، تو ہم اس کی ایک پازیٹیو سائڈ بھی تو نہیں دیکھ رہے نا کہ اب شاید لوگ جو ہیں وہ جمہوریت مضبوط ہو رہی ہے، لوگ جو ہیں وہ لائے نہیں جا رہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے کہ ہمارا نہیں ہے اتنا انٹرفیرنس سیاست میں، تو شاید وہ سچ کہہ رہے ہیں. نہیں دیکھیں نا، ہمیں تو ایک چیز نظر آ رہی ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا انٹرفیرنس ہے کہ نہیں ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن ہمیں تو صرف یہ چیز نظر آ رہی ہے کہ اس وقت جو حکومت ہے وہ ہر طرح کے ہتھ کنڈے آزمانے کے لیے تیار ہے. وہ اس وقت لوگوں کو خریدنے کے لیے تیار ہے، ڈرا دھمکانے کے لیے تیار ہے، اندر دینے کے لیے تیار ہے، اور وہ اس پہ بھی تیار ہے کہ وہ جو ان کا حق نہیں بنتا، جنہوں نے اتنی ریزرو سیٹیں ان کو مل نہیں سکتی، وہ سیٹیں پی ٹی آئی سے چھین کے اور خود اپنے پاس رکھ لیں. اب جو کل کا جو اقدام ہوا ہے، یہ جو اسپیکر نے خط لکھا ہے اور جو نیشنل اسمبلی کی جو لسٹنگ میں چینجز آئی ہیں، وہ اس بات کا صاف عنصر ہے کہ جو کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہیں اسپیکر صاحب، وہ بھی اس وقت پارٹیزان ہیں، اور وہ پوری طرح سے پی ایم ایل این کے وہ بنے ہوئے سپوکس پرسن. اس میں پیپلز پارٹی کا رول بھی بتائیے، کیونکہ ظاہری بات ہے ابھی جو پارٹی پوزیشن چینج ہوئی ہے، پریکٹیکلی پاکستان تحریک انصاف اب پارلیمان میں رہی نہیں، اور جو حکومتی موقف ہے وہ یہ ہے کہ اب ہم نے کیونکہ ایک ایکٹ پاس کر لیا ہے، اور سپریم کورٹ کا فیصلہ پرانے ایکٹ کے تحت تھا، جو ایکٹ اب ایگزسٹ ہی نہیں کرتا، اس کے تحت کیے جانے والا فیصلہ نافذ العمل ہو نہیں سکتا. تو آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کو ایز پارٹی اگین نیشنل اسمبلی سے باہر کر دینا، اس سے کس کو فائدہ ہوگا، کس کو نقصان ہوگا؟ پیپلز پارٹی کو اس میں کیسی پوزیشن لینی چاہیے؟ پیپلز پارٹی جو ہمیشہ جمہوری روایات کی حامی رہی ہے، اور ان کی اقدار بھی ہمیشہ سے یہی رہے ہیں کہ انہوں نے جمہوریت کے لیے اسٹرگل کی ہے، جانیں قربان کی ہیں، وہ اب میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ نہیں رہی. وہ اب ایک دوسری طرف جھک گئے ہیں، ان کا جھکاؤ اور طرف ہو گیا ہے. شاید انہیں بھی گراؤنڈ ریالٹی کا اندازہ ہو رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی موجودگی میں ان کے لیے گراؤنڈ پہ جگہ نہیں بنے گی، لہٰذا وہ اس کو ہمیشہ کے لیے دفن کرنا چاہتے ہیں. لیکن ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ کسی جماعت کو بھی آپ اس طرح زور زبردستی سے دفن نہیں کر سکتے. جس کی جڑیں عوام میں ہوں، جس کو عوام پسند کرتی ہوں، وہ بے شک ان کے بہت سارے اقدامات پی ٹی آئی کے غلط رہے ہوں گے، بے شک بہت سارے فیصلے غلط ہوئے ہوں گے، انسانوں کی جماعت ہے وہ اس میں بھی غلطیاں ہوتی ہوں گی یا ہوئی ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اس کو ختم کر سکیں گے. میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح سے کسی بھی جماعت کو ختم کرنا. عمران خان صاحب کے پاس اس وقت جو ظاہر ہے بار بار یہ بات ہوتی رہی کہ مذاکرات کی کوششیں ہوئیں، خان صاحب نے بھی آفر کیا، لیکن اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے واضح طور پر کئی بار ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے علاوہ جو ذرائع ہیں عسکری، وہ بھی یہ کہتے رہے ہیں کہ کسی قسم کا ڈائیلاگ نہیں ہوگا جب تک 9 مئی کی معافی نہیں ہوگی. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ سٹیٹس کو ہے، یہاں پہ معاملات پھنسے رہیں گے؟ فی الحال تو مجھے یہی لگتا ہے کہ ابھی تک تو کوئی ایسا لچک جو ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے نہیں دکھائی جا رہی کہ وہ بات کرنے کے لیے تیار ہیں یا کسی چیز پہ گیون کرنے کے لیے تیار ہیں. بے انتہا پریشر بھی عمران خان نے بڑھایا ہے اپنی جماعت کی طرف سے، انہوں نے عوامی پریشر بھی بڑھایا ہے، انہوں نے دوسری طرف سے پریشر دیا ہے، لیکن فی الحال ایسا نہیں لگتا. لیکن میری خواہش یہ ہے، اٹموسٹ خواہش یہ ہے کہ یہ ایک ٹیبل پر بیٹھ جائیں اور بیٹھ کے مسئلے کا حل نکالنے کی کوشش کریں، کیونکہ بہرحال یہ جب بھی مسئلہ حل ہونا ہے یہ گفت و شنید سے اور ٹیبل پر ہی حل ہونا ہے. اس میں کوئی پی ٹی آئی میں ایک تبدیلی جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ پولیٹیکل انگیجمنٹ ان کی بڑی ہے، اور یہ سارا جو آئینی ترمیم کا پروسیس ہے، اس پورے پولیٹیکل پروسیس میں پی ٹی آئی بڑی ایکٹیو نظر آئی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک بہتر پولیٹیکل فیصلہ تھا کہ سارے عمل کا حصہ رہا جائے، بجائے اس کے کہ آپ بائیکاٹ کر دیں، احتجاج کرتے ہوئے باہر چلے جائیں؟ یہ پولیٹیکل انگیجمنٹ آپ کو لگتا ہے کہ مزید بڑھ سکتی ہے سیاسی جماعتوں کے ساتھ مذاکرات کی حد تک؟ دیکھیے، میں تو پہلے بھی جو پی ٹی آئی کی 150 ممبر پارلیمنٹ ریزائن کر رہے تھے، میں نے اس وقت بھی خان صاحب سے یہ درخواست کی تھی کہ یہ نہ کریں. یہ میرا نہیں خیال کہ کوئی بہت اچھا پولیٹیکل موو ہے. ہمیں پولیٹیکل
प्रोसेस का हिस्सा रहना चाहिए और हमें मुकाबला करना चाहिए डट के। 150 लोग असेंबली के अंदर आपके किसी जमात के हों तो एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट उस पर आ जाता है, उसका वज़न अपना होता है, उसकी एक अपनी बात होती है। लेकिन बहरहाल वो बड़े लीडर हैं, उनका अपना विजन है, उन्होंने उसको अपनी बात को ज़्यादा मुनासिब समझा और उन्होंने किया। मैं आज भी समझता हूँ कि पीटीआई का इस वक्त अगर कोई पॉलिटिकल वज़न है, ज़ाहिर है कि अवाम में तो उनकी एक पजीराई है, लेकिन जो वज़न में इजाफा हो सकता है वो एक अपोजिशन अलायंस के तहत ही हो सकता है, जिसमें मौलाना फजल रहमान हो सकते हैं, जिसमें जमात इस्लामी हो सकती है, और वो तमाम जमातें हो सकती हैं जो इस वक्त अपोजिशन में हैं, जो हुकूमत का हिस्सा नहीं है। उनको एक प्लेटफॉर्म पे जमा करना पीटीआई के लिए अक्लमंदी का मूव हो सकता है, लेकिन अभी तक कोई ऐसी ख़ास कोशिश मुझे नज़र नहीं आ रही कि जिसके अंदर हम कह सकें कि जी इस तरफ बड़ी एक जामे कोशिश हो रही है। बजाय जलसे जुलूस और रैलियों के अगर इस तरफ तवज्जो दी जाती तो मेरा अपना ख्याल है कि ये शायद एक बेहतर तरीका हो सकता था। बहुत शुक्रिया इमरान इस्माइल साहब। ब्रेक के बाद वापस आते हैं, बात करेंगे कुछ बलूचिस्तान के नौजवान और उनके मसाइल और फिर लेबनान की सूरत हाल। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं जी। बात करेंगे कल एक बड़ी दिलचस्प किताब मीर हज़ार खान मरी साहब की ज़िंदगी पे मज़ाहमत से मफ़ाहमत तक की तकरीबन रुनमाई थी। वहाँ बहुत सारे बलूचिस्तान से आए हुए रहनुमा थे, यूथ थी और इंटेलेक्चुअल दानिश्वर बहुत से लोग थे। बलूचिस्तान का मसला बहुत पुराना है और बलूचिस्तान का जो मामला है वहाँ पे हम एक बार फिर देख रहे हैं कि जो पढ़े लिखे नौजवान हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है। एहसास महरूमी पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में है। पाकिस्तान एक तरक्की पजीर मुल्क है, थर्ड वर्ल्ड कंट्री इसको कहा जाता है। ऐसा तो नहीं है कि बाकी जगहों पे शहद और दूध की नहरें बह रही हैं, हर जगह मसाइल हैं, लेकिन बलूचिस्तान का मसला यूनिक क्यों है? इस किताब में मीर हज़ार खान साहब की ज़िंदगी को सामने रखते हुए बहुत खूबसूरती से उन तमाम हालात और वाक़यात का अहाता किया गया। कैसे बैनुल-अक़वामी ताकतें, वो ताकतें जो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज़ करना चाहती हैं, वो कैसे इंटरवीन करती रही एंड ओवर द पीरियड। ऐसा नहीं है कि आज का मामला, वो मामला भी पुराना है, ये जो बैरूनी हाथ के मुलव्वस होने का मामला है। और उसके लिए मैं अक्सर कहती हूँ कि कुलभूषण ख़ुद पकड़े गए, उसके बाद आपको किसी और सबूत की ज़रूरत क्या रह जाती है, लेकिन कई बार ऐसे एजेंट्स पकड़े जा चुके हैं पाकिस्तान में और बलूचिस्तान के इलाकों में। तो आज हमने यहाँ पे दावत दी है जी फ़राज़ीम शाह साहिबा, जो कि वहाँ की जो असम्बली है उसकी रुकन है, समाजी कारकुन भी हैं, बलूचिस्तान अवामी पार्टी से आपका ताल्लुक़ है। फ़रा साहिबा, आपकी नज़र से ज़ाहिर ये किताब भी गुजरी और हम जब इस किताब को देख रहे थे तो वहाँ पे जितने भी लोग बात कर रहे थे वो कह रहे थे, इंक्लूडिंग सीएम बलूचिस्तान, उन्होंने कहा जी कि ये नौजवानों के लिए लिखी गई है कि आज का नौजवान जो है उसको कोई मिसगाइड ना करे। आपको लगता है कि ये जो तारीख़ है बलूचिस्तान की, ये आज नौजवानों को यूनिवर्सिटियों में पढ़ाई नहीं जा रही, उनको आगाही नहीं है, या कहीं ना कहीं कुछ ऐसा लूप होल है जिसकी वजह से शायद कहीं वो डी ट्रैक हो जाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया। देखिए, अगर आप बलूचिस्तान को देखें तो बलूचिस्तान की जो पॉलिटिकल डायमेंशंस हैं बाकी सूबों से बिल्कुल चेंज है। और जिस तरह आपने बात की कि हमेशा हॉट स्पॉट पे ही रहता है बलूचिस्तान, यहाँ मैं ज़रूर आपसे ये पूछूंगी कि आप ये देखें कि जब कश्मीर में कोई वाक़या होता है, और अभी पिछले दिनों भी उनके जो बहुत बड़ी एक तहरीक चली थी, लेकिन बलूचिस्तान में जब भी कुछ होता है तो एंटी एस्टैब्लिशमेंट जो उनकी तरफ से एक आती है चीज़, और वो फिर सोशल मीडिया पे आप ये देखें कि किस तरीके से हाईलाइट होती है। बलूचिस्तान को अगर जियोग्राफिकली आप देखें तो उसके बॉर्डर्स जो हैं ईरान के साथ, अफ़गानिस्तान के साथ, और फिर ये गलत नहीं होगा कहना कि बलूचिस्तान सोने की चिड़िया है, कि हमेशा से वो नज़रों में रहा है। एक तो वहाँ के जो मादनी वसाइल हैं उसकी वजह से, डीप सी पोर्ट गवादर का मैं यहाँ ज़रूर जिक्र करूँगी उसकी वजह से, और फिर चाइना का इंटरेस्ट भी वहाँ मौजूद है, इट्स अ सुपर पावर। तो बाकी भी आप ये देखेंगे जितनी भी कंट्रीज़ हैं या सुपर पावर हैं उनके भी इंटरेस्ट वहाँ पर मौजूद है। बिल्कुल एक रूट ऐसा वहाँ पे बनता है। और बात हम करते हैं जिस तरह हमारे चीफ मिनिस्टर ने भी कल बात की इस पे कि गुड गवर्नेंस की बेहद वाकई ज़रूरत है वहाँ पर। यहाँ पर हमेशा मैं लोगों को देखती हूँ कि एंटी एस्टेब्लिशमेंट मौक़िफ़ उनका होता है, या बलूचिस्तान के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद और इस तरह शायद एंटी एस्टेब्लिशमेंट से ज़्यादा एंटी स्टेट की तरफ बात चली जाती है ना जब बलूचिस्तान का मामला। मतलब आप देखिए ना कि आप
علیحدگی پسندی کا لفظ استعمال کرنا شروع ہو جائے ایک صوبے کے لیے، دیٹ از الارمنگ. یہ دونوں موقف سامنے آتے ہیں اور نہایت غلط چیز ہے، اس لیے کہ اگر ہمارے دفاعی نظام تو ہمارا بہت زیادہ مضبوط ہے وہاں پہ، اور یہ جتنے بھی فورسز ہیں یا ادارے ہیں وہ ہماری حفاظت کے لیے وہاں پر موجود ہیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ اب جس طرح یہ کتاب کا بھی آپ نے ذکر کیا، اور اس کتاب کا اگر ٹائٹل پیج آپ دیکھیں تو مزاحمت سے مفاہمت تک، تو ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ لڑائی جھگڑوں سے، بندوق اٹھانے سے، ریڈ لائن اگر آپ کراس کریں گے تو پھر تو حکومت بھی آپ سے بات نہیں کرے گی. لیکن اگر آپ یہ میر ہزار خان کی دیکھیں گے بک کہ انہوں نے کتنے سال آخر جب وہ اپنی آخری ایج میں پہنچے تو تب وہ آئے مفاہمت کے راستے پر. تو اس میں کیا کھویا اور کس نے کھویا؟ یہ آپس کی جو لڑائیاں ہیں ہماری، اس میں نقصان کس کا ہے؟ لیکن نوجوانوں کے ساتھ جو آپ لوگوں کا، یعنی کہ سیاسی جماعتوں کا، آپ جیسے لیڈرز کا، ینگ لیڈرز کا، اس بلوچستان میں بہت ینگ لوگ نئے آئے پچھلے ایک دہائی میں، اگر دیکھیں پارلیمنٹیرینز بہت ینگ لوگوں کو میں نے دیکھا. آپ لوگوں کا کیا کنیکشن ہے؟ ویک ہے پولیٹیکل پارٹیز کا کنیکشن؟ دیکھیں ابھی اگر کہیں نہ کہیں گورنمنٹ کی جانب سے کچھ ہوتا ہے کہ کچھ کمزوریاں ہوتی ہیں، بٹ اگر آپ ہماری بات کریں گے اور ابھی ہماری حکومت کی آپ کی حکومت کی بات میں پولیٹیکل کلاس کی بات اوورال کریں، دیکھیں لیکن انیشیٹو ضرور لینے چاہیے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کے حالات اس طرح ہیں کہ بلوچستان کے جتنے بھی لوکل ادارے ہیں، یا وہ یوتھ ہے یا وہ سول سیکٹر ہے، سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے. ابھی پچھلے ہی دنوں ہماری ایک بہت بڑی کانفرنس وہاں پر ہوئی تھی، جس میں جتنے بھی سربراہان تھے، جتنے بھی ایریاز ہیں بلوچستان کے، ان کو وہاں پر مدعو کیا گیا تھا. تو لازمی بات ہے کہ جتنے بھی ایشوز ہیں انہی کے ذریعے ہم وہاں پر حل کریں گے. دیکھیں جب بات آتی ہے احساس محرومی کی، جب بات آئے گی بے روزگاری کی، جب آپ کے پاس کچھ نہیں ہوگا تو آف کورس دشمن اس سے فائدہ اٹھائیں گے اور وہ ایکسپلائٹ کریں گے. انہی ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ گڈ گورننس کی بالکل ضرورت ہے بلوچستان میں. اب میں آپ کو یہاں بتاؤں کہ جس طرح ہمارے نوجوانوں کے لیے ہمارے وزیر اعلیٰ نے بی ٹیفٹا کے تھرو ہمارے 30,000 نوجوان جو ہیں ڈفرینٹ مختلف یونیورسٹیز میں اب ہم انہیں بھیج رہے ہیں. یہی ضرورت ہے کہ ہم نے اپنے نوجوانوں کو اویئر بھی کرنا ہے کہ دشمنوں کی یہ سازش ہے، کیونکہ آپ کے وسائل پر، آپ کے بلوچستان پر، اور پھر وہ کنٹریز جو پاکستان کو مستحکم نہیں دیکھنا چاہتی، وہ چاہیں گی کہ اس قسم کی، نوجوان تو خود بھی وسائل کا حصہ ہے، ایک بہت بڑا اثاثہ ہے. اگر وہ بھی ضائع ہو رہے ہیں دشمنوں کے ہاتھوں تو وہ بھی تو ہمارا نقصان ہے. کچھ مس مینجمنٹ اگر میں کہوں کہ ہمارے ہوتی رہی ہے پچھلے ادوار میں، کہ اگر سوئی میں گیس ہے تو گیس سوئی میں نہیں ہے، وہ کہیں اور پہنچ جاتی ہے. تو اس قسم کی کچھ، دیکھیں حقوق کی بات کرنا، ہم یہ نہیں کہیں گے کہ کوئی حقوق کی بات کرتا ہے تو وہ غداری نہیں ہے. حقوق کی بات ضرور کریں، لیکن جہاں پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کی بات آتی ہے، جہاں وہ ایک ریڈ لائن ہے آپ کے اسٹیٹ کا، آپ اسے کراس نہیں کریں. آخر میں مجھے بتائیے کہ نوجوانوں کو بالخصوص آپ کیا پیغام دیں گے؟ صرف بلوچستان کے نوجوانوں کو نہیں، کیونکہ جب بلوچستان کا نوجوان باہر نکلتا ہے، ظاہر سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، پورے پاکستان کا نوجوان ریلیٹ کرنا شروع ہو جاتا ہے ان کے ساتھ. تو آئی تھنک کہ آپ جو بات کریں گے وہ سارے نوجوانوں کے لیے ہوگی. کیا امید دے سکتی ہیں آپ نوجوانوں کو؟ دیکھیں میں بالکل نوجوانوں کو یہاں پر ضرور، یہ بڑا اچھا آپ نے مجھ سے پوچھا، اور میسج یہی دوں گی میں کہ آپ کی جو پہچان ہے وہ پاکستان ہے. پاکستان کی قدر کریں، اپنی آزادی کی قدر کریں، اور یہ جو ایک فیک پروپیگنڈا، ڈیجیٹل دہشت گردی، اس کے خلاف ہم نے کھڑے ہونا ہے. اور ہم نے، اور یہ بھی کہ لائف لائن ہے ہماری پاک فوج، ہماری پاک آرمی، ہماری فورسز، تو ہمیں ان کی بھی قدر کرنی ہے، ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہونا ہے، ان کی پشت پناہی کرنی ہے. تو یہ دشمنوں کی سازشوں کو ہم نے ناکام کرنا ہے. ہم نے بندوق چھوڑ کے، ہم نے نفرتیں چھوڑ کے، ہم نے قلم ہاتھ میں پکڑنا، کیونکہ ٹیکنالوجی کا دور ہے. ہم نے آئی ٹی کی طرف آنا ہے، ہم نے پڑھائی کے، آف کورس تعلیم ایک ایسا شعبہ ہے کہ جس کے ذریعے ہم پوری دنیا میں چینج لے کے آ سکتے ہیں. بہت شکریہ فرا عظیم شاہ صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی. جی پروگرام کے آخر میں بات کرتے ہیں کچھ اسرائیل کی بڑھتی ہوئی جارحیت، جس کا دائرہ کار اب اسرائیل نے لبنان تک بڑھا دیا ہے. پہلے حماس کو ختم کرنے کا ہدف تھا اور اب حزب اللہ کے ساتھ دو بدو لڑائی کا آغاز کر دیا گیا ہے. پہلے پیجر ڈیوائسز میں حملے ہوئے، اس کے بعد سولر سسٹم اور واکی ٹاکی ڈیوائسز میں حملے کیے گئے، اور یہ تاریخ میں ایک بڑا سائبر حملہ اس کو کہا جا رہا ہے ماہرین کی جانب سے. لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ فزیکل جو لڑائی ہے، 70 مقامات سرحدی علاقوں کے لبنان کے اندر اسرائیل کی جانب سے اس پر حملے کیے جا رہے ہیں. 100 سے زائد یہ حملے ہو چکے ہیں. اس سے اسرائیل حاصل کیا کرنا چاہتا ہے؟ ان کے جو جنگی عزائم ہیں وہ کیا ہیں؟ امریکہ کی جانب سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ اس سارے پروسیس میں سیز فائر اور بات چیت اور مفاہمت ضروری عمل ہے، لیکن ساتھ ساتھ
अमेरिका इसराइल की हिमायत भी जारी रखे हुए। सारी सिचुएशन पे बात करेंगे। हमारे साथ नासिर शराजी साहब मौजूद हैं जी, जो कि माहिर हैं अमूर बराए मशरिक़ वस्ता। बहुत शुक्रिया नासिर शराजी साहब, आपने वक्त दिया। तो आपको लगता है कि ये आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन इसराइल ने अब लेबनान की तरफ रुख किया है, और कितने चांसेस आपको लगते हैं क्या कि खित्ता जो है वो मज़ीद अदम इस्तेहकाम का शिकार हो जाएगा? खित्ते में जो एक फुल फ्लेज जंग है उसका ख़तरा भी बढ़ गया है, या आपको लगता है कि नहीं, हसन नसरुल्लाह साहब का जो खिताब था, उनका जो ऐलान था, उसमें भी ईरान की तरह कोई रिस्ट्रेन आपको नज़र आया है? देखिए, एक बात बहुत वाज़ेह है, अगर लेबनान के खिलाफ अग्रेशन स्टार्ट होता है, जिसे आप ऑल आउट वार कहें, तो फिर उसको रोकना इसराइल के बस की बात नहीं होगी। फिर इसराइल अपनी मर्जी के मुताबिक इस जंग को खत्म नहीं कर सकता, और दुनिया में कोई भी जंग जो शुरू करने वाला खुद खत्म ना कर सके, वो जंग हार जाता है। इसराइल के ऊपर एक और एडिशनल प्रेशर आ गया कि चूंकि स्पोर्ट फ्रंट लेबनान में एग्जिस्ट करता है, लेबनान में हिजबुल्लाह की जो ऑपरेशनल सिचुएशन है वो बहुत मजबूत है, और हिजबुल्लाह ने 7 अक्टूबर को ये इंसिडेंट हुआ, 8 अक्टूबर को इसराइल ने एग्रेशन स्टार्ट किया, और 8 अक्टूबर से हिजबुल्लाह ने स्पोर्ट फ्रंट का जो है वो इनिशिएट कर दिया। तो 2.5 लाख से 3 लाख के दरमियान लोग डिस्प्लेस्ड हैं। ये वो लोग हैं जो नॉर्दर्न बॉर्डर के अंदर सेटलमेंट में रहते थे इसराइली। अब ये लोग एक स्टेट के ऊपर भी बर्डन है, और ये खुद फेलियर को इंडिकेट करता है कि भाई आप तो आए थे फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करने के लिए, आपने तो लेबनीज को डिस्प्लेस करना था, आपको तो आपके अपने शहरी डिस्प्लेस हो गए। तो इसराइल जो है उसके लिए एक वल्नरेबिलिटी है कि वो जो पूरी दुनिया से लोगों को लेके आ रहा था कि हमने इसको एक ग्रेटर बनाना है, अब लोग रिवर्स होना शुरू हो गए हैं। लोग यहाँ पर जो है ये लिवेबल कंडीशन नहीं रही, तो वो कैसे एक इसराइल का जो हदफ और जो ख्वाब उन्होंने देखा था वो पूरा हो सकता है। तो ये एक बड़ा प्रेशर है। लेकिन मुझे इस प्रेशर के साथ मुझे बताइए कि एक तो ज़ाहिर आपने कहा कि पॉलिटिकल सर्वाइवल का मसला भी है, लेकिन अमेरिका जो है, अब आज भी सदर बाइडन ने जो लेबनान में हमलों का सारा सिलसिला, उसमें उन्होंने कहा जी कि ये जो एग्रेशन है इसके लिए सीज़ फायर ज़रूरी है, बातचीत ज़रूरी है, लेकिन साथ ही साथ वो इसराइल की हिमायत भी जारी रखे हुए हैं। तो आपको लगता है कि यहाँ पे कोई दोगली पॉलिसी का अमल कार फरमा है? नहीं, बहुत वाज़ेह तंजीला, ये मुझे आप खुद बताएं ना, अगर अमेरिका ने इस वक्त जो ऑफिशियल डाटा दिया है उसके मुताबिक तकरीबन कोई 170 शिप्स और तकरीबन 600 के करीब जो हैं वो मिलिट्री प्लेन्स जो हैं, जो बड़े होते हैं, वो वहां पे उतरे हैं, जिन्होंने इसराइल को मिलिट्री इक्विपमेंट जो है वो दिया है। क्या डिप्लोमेटिक फ्रंट नेटो की और यूरोप की उनको हासिल नहीं है? क्या पॉलिटिकल सपोर्ट उनकी हासिल नहीं है? क्या ये जो वेस्टर्न कलेक्टिव वेस्ट जिसको हम कहते हैं, यूरोप और अमेरिका, अगर ये सीज फायर के लिए विलिंग हो और चाहे कि ये सीज फायर हो जाए, तो क्या सीज फायर इसराइल नहीं करेगा? क्या इसराइल जंग कंटिन्यू रख सकता है अगर ये उसको मिलिट्री और पॉलिटिकल सपोर्ट न दे रहे हो? तो ये तो पॉसिबल नहीं है। एक्म्पलेंस है, अमेरिका है जो प्ले कर रहा है, अमेरिका ही की वजह से ये एग्रेशन बढ़ रहा है, लेकिन कैलकुलेशंस तो ऑन द ग्राउंड देखनी पड़ेंगी ना। अब ये जो इन्होंने इनिशिएट किया है फ्रंट, क्या ये इसको डाइजेस्ट कर सकते हैं? क्या उसका दायरा अगर फैल जाएगा तो क्या इसराइल उसको एब्जॉर्ब कर सकता है, तहम्मुल कर सकता है? आपको दायरा फैलता हुआ नजर आता है? बिल्कुल आता है। अगर चूंकि हिजबुल्लाह लेबनान ने ये कहा है, उनके सैयद हसन नसरुल्लाह ने ये बात की है, उन्होंने कहा कि रेड लाइंस क्रॉस हो गई हैं और हम रिटेलिएट करेंगे और रिस्पॉन्ड करेंगे और इक्वली एप्रोप्रिएट रिस्पॉन्स करेंगे। अब अगर वो एप्रोप्रिएट रिस्पॉन्स करते हैं तो इसराइल के पास कोई चारा नहीं होगा मगर ये कि वो जंग का दायरा फैलाए, और उसकी बुनियाद उसने खुद रखी होगी। और जब जंग का दायरा फैलेगा तो इसकी लपेट में सीरिया आएगा, गोलान हाइट्स जो मकबूजा है वो आएगा, जो साउदर्न लेबनान है वो आएगा। और ये इतना बड़ा फ्रंट एक ऐसी फौज के लिए कि जो 1 साल जंग लड़ चुकी है, एग्जॉस्टेड है, वो कोई बड़े अहदाफ हासिल नहीं कर सकी, उसके लिए प्रैक्टिकली मुमकिन ही नहीं है। तो ये जितने भी मैंने इस वक्त स्ट्रेटेजिस्ट आलमी उनकी अपनी बात भी सुनी, वो कहते हैं ये तो अपने पांव पे कुल्हाड़ी मारने के मुतरादिफ है। लेकिन बहरहाल आपने एक ऐसा कदम उठाया है कि जिस कदम को अब वाइंड अप करना आपके इख्तियार में नहीं है, मुमकिन नहीं है। एक ही रास्ता है इस वक्त इसराइल के पास कि वो इसका दायरा फैलने से अगर रोकना चाहता है तो वो इमीडिएट सीज फायर है, और ये सीज फायर एज पर टर्म्स एंड कंडीशन ऑफ पैलेस्टीनियंस होगी, जिसमें प्रिजनर स्वैप होगा, जिसमें फिलाडेल्फिया बिल्कुल ठीक आप कह रहे हैं कि जो सीज फायर है वो जी जो सीज फायर है वो एक वाहिद हल है, और जाहिर है दायरा कार आपको भी एग्रेशन का और जंग का फैलता हुआ दिखाई देता है। बहुत शुक्रिया नासिर शराजी साहब की आपने गुफ्तगू सुनी जी। आज के लिए प्रोग्राम से इतना ही, इंशाल्लाह कल दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।